इस्लामिक क्लिप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। इस वीडियो को शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप हजरात को हजरत इमाम मालिक अलैहिर्रहमा का एक बहुत ही मशहूर, मारूफ, सबक आमोज, इबरत अंगेज वाक़िया और किस्सा सुनाना चाहता हूँ। आप इस वाक़े को बहुत ही तवज्जो के साथ दिल के दिमाग के कानों से समाअत फरमाएं। ये वाक़या बड़ा मशहूर है, किताबों में लिखा गया है। इस वाक़े से हमें बहुत सारी चीजें मालूम भी होती हैं और सबसे बड़ी बात क्या है, जिंदगी क्या है, मौत क्या है, उसकी हकीकत मालूम होती है। हजरत इमाम मालिक अलैहिर्रहमा चार इमामों में से एक बहुत ही बड़े इमाम हैं। वो मदीने मुनव्वरा में रहते थे, जो मदीनतुर रसूल है, नबी का शहर है। उनको मदीने मुनव्वरा से बड़ी उल्फत, मोहब्बत, लगाव और प्यार था और उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि उनकी मौत मदीने में हो और वो मदीने मुनव्वरा ही के अंदर दफन कर दिए जाए। इसलिए वो मदीना छोड़कर बाहर नहीं जाते थे, मदीने में ही वो अपनी जिंदगी गुजारते थे अक्सर और बेशतर। एक मर्तबा उनके दिल के अंदर ये ख्वाहिश पैदा हुई कि मक्का मुकर्रमा जाना चाहिए और उम्रा करना चाहिए। लेकिन तशवीश इस बात की थी कि अगर मैं मदीना मुनव्वरा से बाहर निकल जाऊं, गर्चे के उम्रे के लिए ही जा रहा हूं, और मेरी मौत अगर बाहर हो गई तो फिर मदीना मुनव्वरा के अंदर वफात का मकाम और मर्तबा और शर्फ वो मुझे हासिल नहीं होगा। इसी शशो पंज में और तशवीश में वो रहते थे, सोच रहे थे कि आखिर करूं तो क्या करूं। एक दिन उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह ताला हम सबको ख्वाब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत नसीब फरमाए। उन्होंने अपने आप को ख्वाब में देखा कि वो हुजूर की महफिल व मजलिस में हाजिर हैं। तो उन्होंने सवाल किया अल्लाह के नबी से, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं उम्रा करना चाहता हूं, लेकिन मुझे इस बात का डर और अंदेशा है कि मदीने से बाहर चला जाऊं, फिर मेरी मौत वहीं पर आ जाए, तो मदीने में वफात का शर्फ मुझे हासिल नहीं हो सकता। आप मुझे ये बताइए कि मेरी उम्र कितनी है। मोहतरम नाज़रीन, जब हजरत इमाम मालिक ने यह सवाल किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से, अपने हाथ मुबारक से 5 उंगलियों का इस तरह इशारा फरमाया और फिर वहीं पर ख्वाब मुकम्मल हो गया। नींद से बेदार होने के बाद, नींद से उठने के बाद हजरत इमाम मालिक अलैहिर्रहमा हैरान और परेशान हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सवाल पर कि मेरी उम्र कितनी है 5 उंगलियों से इशारा फरमाया। अब इसका मतलब है तो क्या है? मेरी उम्र 5 मिनट है, 5 दिन है, 5 हफ्ते है, 5 साल है, आखिर है तो क्या है? 5 महीने है, आखिर मेरी उम्र है तो कितनी है? वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उंगलियों के इशारे का मतलब वाज़ेह तौर पर समझ नहीं पाए। उस वक्त ख्वाबों के ताबीर के बादशाह अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह बाहयात थे। हजरत इमाम मालिक अलैहिर्रहमान ने अपने चाहने वाले को बुलाया और फरमाया कि मेरा यह ख्वाब है, तुम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में जाओ और इस ख्वाब को बयान करो और इसकी ताबीर, इसका मतलब मालूम करके आओ। लेकिन एक बात याद रखना, अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह को मेरा नाम न बताना। चुनांचे वो शख्स अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पहुंचा, पूरा ख्वाब बयान किया, पूरा वाक़या और किस्सा बयान किया। तो मोहतरम नाज़रीन, अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह का जवाब सुनकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे, ताज्जुब में पड़ जाएंगे कि अल्लाह ने कैसी कैसी सलाहियतें नवाजी अपने बंदों को।
علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ یہ خواب سن کر فرمانے لگے کہ یہ خواب اتنا بڑا ہے، اس خواب کو کوئی بڑا عالم ہی دیکھ سکتا ہے، عام آدمی، کوئی جاہل آدمی اس خواب کو نہیں دیکھ سکتا۔ اور اس وقت پورے مدینہ منورہ میں سب سے بڑا عالم یا سب سے بڑے عالم اگر کوئی ہے تو وہ امام مالک علیہ الرحمہ ہے، ہو سکتا ہے یہ خواب ضرور انہوں نے ہی دیکھا ہوگا۔ پھر علامہ ابن سیرین نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم مجھے بتانا یہ خواب دیکھنے والے کیا امام مالک نہیں ہیں؟ وہ آدمی خاموش ہو گیا، کہنے لگا کہ مجھے اجازت نہیں ہے نام افشا کرنے کی، نام ظاہر کرنے کی، میں واپس جاؤں گا، اجازت لوں گا، پھر اس کے بعد آ کر کے میں آپ کو بتاؤں گا۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ تم جاؤ، اجازت لے کر آؤ، تبھی میں خواب کی تعبیر بتاؤں گا۔ چنانچہ وہ شخص امام مالک علیہ الرحمہ کی خدمت میں پہنچا اور علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کی اس شرط کو بیان کیا۔ تب حضرت امام مالک علیہ الرحمہ نے اجازت دی کہ ٹھیک ہے تم میرا نام ظاہر کر سکتے ہو۔ وہ شخص آیا علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کے پاس اور امام مالک علیہ الرحمہ کا نام بتایا تو علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ہاں اب سنو اس خواب کی تعبیر کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام مالک علیہ الرحمہ کے جو پوچھنے پر کہ میری عمر کیا ہے، یہ جو اشارہ کیا 5 انگلیوں کا، اس سے 5 گھنٹے، 5 دن، 5 ہفتے، 5 مہینے اور 5 سال ہرگز مراد نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام مالک علیہ الرحمہ کو یہ بتایا کہ دیکھو 5 چیزیں ایسی ہیں جن کا علم سوائے اللہ کے کسی کو نہیں ہے۔ ان میں ایک علم قیامت کا علم ہے، بارش کا علم ہے، ماں کے پیٹ میں کیا ہے اس کا علم ہے، کل کون کیا کرنے والا ہے اس کا علم ہے، اور اسی طرح 5ویں چیز موت ہے، اس کا ٹائم، اس کی تاریخ، اس کا وقت، اس کا دن، کون کس سرزمین میں دم توڑنے والا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اس کے سوا کوئی نہیں جانتے۔ وہ شخص واپس آتا ہے، امام مالک کو اس خواب کی تعبیر بتاتا ہے، امام مالک اس بات کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ امام مالک کا وہ سچا خواب ہے اور سچا واقعہ ہے جس میں عبرت و نصیحت کے بے شمار انگنت پہلو میرے اور آپ کے لیے۔ اس خواب کو یاد رکھیے، اس واقعے کو یاد رکھیے اور سوچئے کہ اس کے اندر کیا کیا عبرت اور نصیحت کی باتیں ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سوچنے، غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب سے پہلے اپنی زندگی کو قیمتی جاننے اور سمجھنے کا شعور نصیب فرمائے۔ آمین۔